आइए नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं गुलाम मुहिउद्दीन। जैसा कि पिछली वीडियोस के साथ साथ आपके साथ मुलाकात होती है, तो आज का सेगमेंट में मैंने सोचा कोई अच्छे से मौजू के हवाले से लिया जाए और आपके सामने गोश गुजार किया जाए। तो मौजू शुरू करने से पहले मैं सब भाइयों से गुजारिश करूँगा कि मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके बेल आइकन को दबाएं ताकि आप तक मेरी लेटेस्ट न्यूज़ और लेटेस्ट वीडियो सब पहुंचती रहें। तो आज की वीडियो का जो मौजू है वो मैं बताने लगा हूँ आप सबको, और उसी हवाले से तकरीबन 5-7 मिनट 10 मिनट बात होगी। तो आपने ज़रा सारी गुफ्तगू ध्यान से सुननी है। गुफ्तगू दीन इस्लाम की रिलेट है और मेरी कोशिश होती है कि ये जो इल्म मैं सीखता हूँ मैं अपने दोस्तों तक भी पहुँचाऊँ। तो ये जो बात मैं आपसे करने जा रहा हूँ, तो आज का जो मेरा मौजू है वो है जी बैतुल मुक़द्दस जब फ़तह हुआ हज़रत सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर में, तो फिर क्या हुआ, कैसे वो फ़तह हुआ और फ़तह होने के बाद वहाँ का क्या मंज़र था। वो मंज़र बहुत ही ईमान अफरोज़ मंज़र है। जो ईमान वाले लोग हैं वो तो इस बात को ज़रूर सुनेंगे कि किस तरह खलीफा जो हमारा पहला किबला था, किबला अव्वल, वो कैसे माशाल्लाह उसको फ़तह किया गया। तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के बीमार हो गए तो उन्होंने मन्नत मानी, या अल्लाह उस वक़्त तक मुझे मौत ना देना जब तक मैं, एक तो वो सरीबी जनरल पिछली वीडियो में मैंने उसका ज़िक्र किया, तो वो स्वीडन के वाले से किया था, तो आज की वीडियो में थोड़ा सा उसका जिक्र करके तो मैं अपनी बात को आगे चलाता हूँ। उन्होंने मन्नत मानी, या अल्लाह उस वक्त तक मुझे मौत नहीं देनी जब तक मैं उस सलीबी जनरल को उसका सर काट ना दूँ जिसने कहा था ऐना मुहम्मदुकुम उदु यंसुरुकुम, कि बुलाओ मुहम्मद नू ताड़ी मदद करन। जदों ये गल की जिस वक्त का ये बात की सलाहुद्दीन अय्यूबी तक ये बात चली गई, जब ये बात सलाहुद्दीन अय्यूबी को पता चली तो उसने मन्नत मानी, या अल्लाह उस वक्त तक मुझे मौत ना देना जब तक मैं उस सलीबी जनरल को अपने हाथ से ना काटूं। जब ये बात सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कर ली ना, 2 साल सलाहुद्दीन अय्यूबी को लगे। सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा था जब तक मुझे वो सलीबी जनरल नहीं मिलेगा उस वक्त तक मैं कमर लंबी करके सोऊंगा नहीं। उसने मन्नत मानी। और दूसरी उसने बात की कि या अल्लाह मुझको सेहत दे तो मैं सारे ख़जाने लुटा दूंगा, लेकिन वो बैतुल मुक़द्दस मैं यहूदियों के कब्ज़ों से, ईसाइयों के कब्ज़ों से वापस ज़रूर लेकर मुसलमानों के कब्ज़े में दूंगा। तो जब ऐसी बात आपने कर दी ना, तो वक़्त आया कि वो सलीबी जनरल गिरफ़्तार हो गया। फिर वो जब सामने आया ना, तो आपने फरमाया तू क्या सी ऐना मुहम्मदुकुम उदु यंसुरुकुम, बुलाओ मोहम्मद नू ताड़ी मदद करन। हाँ अना अनूबु रसूलुल्लाह फिल इनकसार लि उम्मती। फरमाया अब बात कर, क्या करनी है, मुझे रसूलुल्लाह ने भेजा है। उसने क्या बात करनी थी, वो तो ऐसे ऐसे कांप रहा था। फिर अपने हाथ से उसकी गर्दन को काटा, गर्दन काट के फिर जो बाकी सलीबी जनरल थे उनके सब के खेमे में भेजा और कहा तुम्हें इसलिए माफ़ी दी कि तुमने हमारे आका और मौला के बारे में बात नहीं की, और इसका सर मैंने इसलिए काटा क्योंकि इसने हमारे आका और मौला के बारे में बात की, और जो हमारे आका और मौला के बारे में बात करता है हम उसका यही हशर करते हैं। ये उनमें दम खम था। और इस बात के बाद जब ये दूसरी मन्नत का मौका आया तो नूरुद्दीन जंगी, और लखा सलाम नूरुद्दीन जंगी की कब्र पे, बहुत मर्द कलंदर शख्स था। उसने एक बात बड़ी खूबसूरत कही थी। उसने कहा था, उसे किसी ने पूछा था कि जी इस्लाम तलवार से फैला या अमन से फैला, तो उसने कहा था कि जब क़यामत तक इस्लाम को बाकी रखने की बारी आएगी तो तलवार की ज़रूरत ज़रूर रहेगी, और इस्लाम को ज़िंदा रखने के लिए सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे शख्सों की भी ज़रूरत रहेगी। ऐसा सिपा सलार नूरुद्दीन जंगी का सलाहुद्दीन अय्यूबी। एक वक़्त आया कि इसने सारे ख़जाने लटा दिए, फ़ौजें लेकर आ गया और बैतुल मुक़द्दस को फ़तह कर लिया। जब बैतुल मुक़द्दस हो गया ना फ़तह, तो एक शख्स था, उसने एक मिंबर बनाया था हिम्स के अंदर उसने मिंबर बनाया। तो बड़े बड़े बादशाह उसके पास गए, जाके कहने लगे, दूसरे मुल्कों के बादशाह आए तो कहने लगे ये मिंबर मुझे दे दो, हमें दे दो, हम अपनी मस्जिद में जाके इसको सजाना चाहते हैं। तो उसने कहा ना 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 ना, ये बहुत ही खास अखरोट की लकड़ी का वो सारा मिंबर बना, बड़ी खूबसूरत हसीन व जमील उस दौर का मिंबर बनाया गया। जब मिंबर बनाया गया तो बादशाह ने मुंह मांगी
قیمتیں لگائی، لیکن اس شخص نے کہا نا نا نا، یہ میں چاہتا ہوں کہ جب بیت المقدس فتح ہو، جب بیت المقدس فتح ہو، نور الدین زنگی کا دور ہے، جب بیت المقدس فتح ہو تو پہلا جو خطبہ ہوگا نا، میرا دل کرتا ہے، میں لوہار ہوں، میرا دل کرتا ہے یہ والا ممبر رکھ کر وہ خطبہ پڑھا جائے۔ جب ایسی بات کی نا تو وہ ممبر کا بڑا شورا ہو گیا، آس پاس کے لوگ اس ممبر کو دیکھنے آتے کہ یہ جو لوہار ہے اس کی کیسی خواہش ہے۔ ایک وقت آیا کہ صلاح الدین ایوبی نے جب فتح کر لیا، تو پھر جب صلاح الدین ایوبی نے فتح کیا نا، 8 دن لگے بیت المقدس کی صفائی کرتے ہوئے، اور پھر فرمایا جاؤ وہ جا کے ہند سے ممبر لے کر آؤ، پہلا خطبہ وہ ممبر رکھ کر پڑھیں گے۔ پھر وہ فوج لینے گئی، وہ ممبر بڑے ہی اہتمام کے ساتھ وہ ممبر آیا۔ جب ممبر آیا تو محی الدین بن زکی کو حضرت صلاح الدین ایوبی نے فرمایا تھا کہ آج کا جو خطبہ ہے نا، خطبہ جمعۃ المبارک کا ہے، وہ آج آپ نے ارشاد کرنا ہے۔ جب اس کو حکم ہوا تو اس نے تیاری کر کے آیا، پھر خطبہ دیا۔ خطبہ دینے سے پہلے کیا ہوا، صلاح الدین ایوبی بہت بڑی سلطنت کا مالک تھا، اس نے اپنی ساری سلطنت سے بڑے بڑے قاری منگائے اور کہا کہ جس کی آواز بڑی سونی ہے، سارے قاری منگا کے کہا اب اذانیں پڑھو۔ اذان تو ویسے ہی سونی ہوتی ہے، لیکن اس نے اس لیے کہا کہ آج پتہ چلے لوگوں کو کہ اسلام کا دبدبہ اور شورا کیا ہے۔ جب ایسی بات کی نا تو سارے قاری اس نے سلطنت سے اکٹھے کیے، سب جو تھی کنارے بیت المقدس کے، ان میں کھڑے ہو کر سب نے اللہ اکبر کی۔ جب اللہ اکبر کی نا تو ایسا منظر بن گیا کہ علماء نے لکھا ہے کہ اس وقت ایسا منظر تھا کہ قریب تھا کہ سارے مجمع کی روحیں پرواز کر جاتی۔ جب یہ بات ہوئی نا، یہ اذانیں ہوگی تو پھر خطبہ دیا گیا۔ خطبہ دینے کے بعد وہ ممبر رکھا گیا جس پر وہ لوہار نے کہا تھا کہ یہ خطبہ رکھ کر پڑھنا ہے۔ جب وہ خطبہ دیا گیا نا تو خطبہ کیا تھا، خطبہ سننے سے پہلے صلاح الدین ایوبی خود آج نیا سوٹ پہلی دفعہ پہنا ہے، تو پہلی دفعہ سوٹ پہن کر اور نیا سوٹ وہ پہلے تو نہیں تھا پہنتا، تو جب پہنا نا اس نے تو کہنے لگا یہ میں اپنے لیے نہیں پہن رہا، میں اسلام کی خوشنودی کے لیے پہن رہا ہوں کہ دنیا کو پتہ چلے کہ اسلام اپنی پاور رکھتا ہے۔ جب خطبہ دیا گیا، خطبہ دینے کے بعد پھر صلاح الدین ایوبی نے کہا آج اللہ کا بڑا شکر ہے کہ رب کی ذات پاک نے ہم کو یہ بیت المقدس عیسائیوں کے قبضے سے چھٹکارا دیا اور اللہ رب العزت کا شکر ادا کیا۔ تو ناظرین، آج کی یہ ویڈیو حضرت سلطان صلاح الدین ایوبی ان کے حوالے سے تھی کہ انہوں نے بیت المقدس فتح کرنے کے بعد کیسے وہاں پہ اقدامات کیے، وہاں پر پھر ریاستیں قائم کی، پھر کام کیا، پھر 712 عیسوی کی یہ باتیں ہیں، 712 نہیں 300 کتنی ہجری کی یہ باتیں ہیں۔ وہ اس وقت صلاح الدین ایوبی نے اپنی ساری جان و مال لٹا کر بیت المقدس فتح کیا۔ آج بھی بیت المقدس صلاح الدین ایوبی کا منتظر ہے۔ کوئی صلاح الدین ایوبی آئے اور مجھے ان کافروں کے، خنزیروں کے، ان یہودیوں کے قبضے سے مجھے چھڑوا کر پھر مسلمانوں کے ہاتھ میں دے، کیونکہ ہمارا وہ قبلہ اول ہے۔ اس وجہ سے آئیے ناظرین، اسی کے ساتھ میں ویڈیو اپنی ختم کرتا ہوں۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی اور انشاءاللہ مزید اچھی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تو اپنے دوست کو اجازت دیجیے، تو میرے یہ چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبائیے تاکہ اگلی آپ کو اچھی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔